अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली ख़ान। अपने डिजिटल चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, हम इस ख़ास तौर पे इस वीडियो में जो जिक्र करने जा रहे हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्वाबी का जलसा, जो मेरा ख्याल में 8 फरवरी के हवाले से बड़ी अहमियत का हामिल था और यौम स्याह मनाया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। आज दिन भर क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, एक तो माजरत आज ज़रा थोड़ी सी वीडियो जो है वो लेट आ रही है। इसकी वजह ये कि भाई मैं मैच देखने गया हुआ था, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का मैच देखने गया हुआ था, तो बड़े नाउमीद होकर लौटे हैं वापस। और जे इस तरह ही करना है ना तो फिर ना ही समझो, मतलब आगे चल के अगर ट्राई सीरीज़ इस तरह खेलनी है तो चैम्पियंस ट्रॉफी इस तरह खेलनी है तो फिर ना ही समझो। खैर, मुझे तो लग रहा है मैंने सारा दिन ही ज़ाया कर दिया, लेकिन खैर कज़ाफ़ी स्टेडियम देखना था, अच्छी क्रिकेट देखने के लिए हम गए थे। तो न्यूजीलैंड की तरफ से तो बहुत अच्छी क्रिकेट देखने को मिली, मतलब ख़ास तौर पे जो उन्होंने आखिरी 5 ओवर अपनी इनिंग्स की जिस तरह बैटिंग की। मैं वैसे ही आपको सिर्फ एक बता रहा हूँ कि हम लोग कुछ दोस्त वगैरह इकट्ठे थे हम, तो आखिरी 4 ओवर के अंदर जो है वो 4 ओवर रह गए थे और 259 मेरा ख्याल में स्कोर था न्यूजीलैंड का। तो हम आपस में जो है वो कुछ ये बात कर रहे थे कि क्या न्यूजीलैंड 300 कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो मेरे दोस्तों ने कहा कि नहीं जी, हमें लगता नहीं है कि 300 कर पाएंगे। मैंने कहा जी मेरा ख्याल में 300 से थोड़ा सा ऊपर स्कोर होगा, लेकिन मैं इस हद तक गलत साबित हुआ कि 300 से थोड़ा नहीं, बहुत ऊपर स्कोर चला गया। तो बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग की एंड यू हैव टू गिव देम क्रेडिट कि उन्होंने वेल डिज़र्व, मेरा ख्याल न्यूजीलैंड जो है बिल्कुल डिज़र्व करता था वो जीतना। लेकिन ख्वाहिश तो ये थी कि कज़ाफ़ी स्टेडियम की रेनोवेशन के बाद पहला मैच तो घट तो घट पाकिस्तान जीत जाता, लेकिन वो भी हमारे नसीब में नहीं था। अल्लाह खैर ही करे, अगे अगे वेखो की चलता है। अच्छा जी, स्वाबी जलसा ज़रा इसके हवाले से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम ज़रा तफसील से बात करेंगे, एंड ऑफ द एनालिसिस मैं आपको बताऊंगा कि मेरा ख्याल में क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जलसा और पूरा दिन जो एहतजाज का पूरा दिन था, क्या वो कामयाब था या नहीं था, या वो फ्लॉप हुआ है, इस पर तफसील से बैठ के बात करेंगे। तो जनाब, स्वाबी जलसा जो है, इस जलसे का आगाज़ तकरीबन 5 बजे हुआ। इंतजाम जो है वो एक दिन पहले ही हो चुके थे। मुकामी लीडरशिप जो है वो जगह को विजिट कर रही थी, इंतजाम वगैरह देख रही थी, लेकिन जलसे का आगाज़ जो है वो 5 बजे हुआ। फैसल जावेद जो ट्रेडिशनली हमेशा जलसों की कंपेयरिंग करते हैं, होस्टिंग करते हैं, उन्होंने ही ये सब कुछ किया। एक डिफरेंट फैसल जावेद नजर आए, नो क्लीन शेव, वरना इन्होंने पहले जो है वो दाढ़ी रख ली थी, लेकिन अब जो है वो क्लीन शेव में नजर आए। स्टेज के ऊपर जो है वो शेर अफजल मरवत, सलमान अकरम राजा के दरमियान असद कैसर, महमूद अचकजई, शिबली फराज वहाँ पे बैठे हुए थे। अच्छा, शेर अफजल मरवत के हवाले से उनकी जो एंट्री होना है वो बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। मेरा ख्याल में अगर मैं इसे हाईलाइट कहूँ स्वाबी जलसे की तो ये गलत ना होगा, क्योंकि जो जिस तरह शेर अफजल मरवत को ट्रीट किया जा रहा था या जो नाराज़गियाँ नज़र आ रही थी, बयानात दिए जा रहे थे, शो कॉज नोटिस हो रहे थे, उनका जवाब आ रहा था, वो ये कह रहे थे कि जनाब मैं चुप नहीं हूँगा, बस मैंने बहुत बर्दाश्त कर लिया, अब और मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। कई लोगों ने तो, कई वीलॉगर्स ने यहाँ तक कहना शुरू कर दिया था कि शेर अफजल मरवत का पत्ता तो कट गया, ये अब फारिग होने वाले हैं, ये रहेंगे नहीं पीटीआई के अंदर। तो उनकी इस जलसे के अंदर एंट्री जो है बड़ी माने खेज है और बड़े दबंग तरीके से, धड़ल्ले से जो है शेर अफजल मरवत की जो है वो एंट्री हुई है इस जलसे में। तो जब जलसे का आगाज़ हुआ तो इमरान खान साहब का स्वाबी जलसे से जब वो स्वाबी में जलसा कर रहे थे, उन्होंने माजी में जब किया था, तो उसका एक क्लिप चलाया गया। शेख वकास अकरम जो सेक्रेटरी इतलात हैं उन्होंने खिताब किया, पी नूरुल कादरी उन्होंने खिताब किया, असद कैसर उन्होंने खिताब किया। एक कारकुन जो है वो स्टेज के करीब एक लगे पिलर के ऊपर चढ़ गया था, जिसको नीचे उतारने के लिए असद कैसर साहब ने बार बार उससे अपील की, दरख्वास्त की, लेकिन वो नहीं हटे, उन्होंने कहा मैं नहीं उतरना। बाद में जो है वो जुनैद अकबर साहब ने जब खिताब शुरू किया तो पहले फैसल जावेद ने जो है वो बार बार दरख्वास्त की कि आपकी वजह से जलसा रुका हुआ है, फिर वो अल्टीमेटली वो नीचे आ गया। बड़ी गल है, बहुत बड़ी बात है कि उसने बात जो है वो अल्टीमेटली मान ली। अच्छा जी, इसके अलावा जुनैद अकबर साहब ने जो खिताब किया, उन्होंने कहा मैं इस हुकूमत और उनके पीछे जो इदारे हैं उनको पैगाम देना चाहता हूँ कि 26 नवंबर को हमें रियासती इदारों से उम्मीद नहीं थी कि आप हम पर गोलियाँ चलाएंगे। इस दफ़ा इंशाल्लाह हम आपकी गोलियों की तैयारी के साथ आएंगे। मैं चाहता हूँ कि आप पाकिस्तान के चाचा मामे ना बने। ये मुल्क मेरा है, ये ज़मीन मेरी है, आप एक सरकारी नौकर हैं, आप ये इदारे छोड़ कर चले जाएंगे, लेकिन मैं इन इदारों को ओन करता हूँ, मैं इस मुल्क को ओन करता हूँ। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, आपने हमें सपोर्ट किया। इमरान खान के तवस्सुत से मैं आपसे मुखातिब हूँ, आप अपनी रेमिटेंसेस उस वक्त इस मुल्क को ना भेजें जब तक कानून की हुक्मरानी ना हो, क्योंकि ये रेमिटेंसेस जो हम इदारों को अपने टैक्स से देते हैं उनको सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए देते हैं, लेकिन तहफ़्फ़ुज़ उनसे हो नहीं सकता। वो यहाँ पर पार्टियाँ बनाते और पार्टियाँ गिराते हैं, पार्टियाँ बनाते हैं और पार्टियाँ गिराते हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक रहनुमा ये बात कह रहा है। दिस इज़, मतलब ये इट्सेल्फ एक आयरनी है।
کہ پی ٹی آئی کے اوپر جو ہے کس طرح بنایا گیا اسے 2010-11 کے اندر. تو وہ کہہ رہے کہ جی وہ ان کو گلا ہے اسٹیبلشمنٹ سے کہ آپ پارٹیاں بناتے ہیں اور گراتے ہیں. تو بعد میں انہوں نے کہا جی وہ ہمدردیاں تبدیل کرتے ہیں, وہ اسی پیسوں سے ہمارے کمروں اور واش رومز میں کیمرے لگاتے ہیں تاکہ ہمیں بلیک میل کریں. اچھا, دس از سو ان ریلیٹڈ. مطلب ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا آپ نے جو اسٹیبلشمنٹ سے گلے شکوے کیے ہیں یہ بالکل ایک طرف, یہ آپ کریں, آپ کا حق بنتا ہے, اور میرے خیال میں کافی حد تک کچھ چیزیں ٹھیک بھی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو ہے وہ کی جاتی ہیں, لیکن اس کا ریمیٹنس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کا ریمیٹنس سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے. ریمیٹنسز لوگ جو بھیجتے ہیں وہ سیدھا سیدھا اپنی فیملیز کو سپورٹ کرنے کے لیے بھیجتے ہیں. وہ پاؤنڈز, ڈالرز, ریال, درہم, یہ وہ وہاں سے بھیجتے ہیں, اور جب وہ یہاں پہ ان کو ریسیو کرتے ہیں تو وہ پاکستانی روپیز میں اس کو کنورٹ کرتے ہیں. اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ہاں, ہو سکتا ہے ٹیکسیشن کے حوالے سے آپ کہہ سکیں, آپ یہ کہہ سکیں کہ جناب یہ لوگ فنڈز اکٹھے کرتے ہیں یا بجٹ میں سے ہمارا پیسہ ان کو جاتا ہے, اس پہ پھر بھی آپ گلے شکوے کر لیں. ریمیٹنس کا مجھے نہیں سمجھ آئی کہ اس کا اسٹیبلشمنٹ کے پاس یا ان کے جو فنڈز جاتے ہیں اس کا اس سے کیا تعلق ہے. خیر, اس کے علاوہ علامہ راجہ ناصر عباس نے خطاب کیا, محمود خان اچکزئی صاحب نے خطاب کیا, سلمان اکرم راجہ نے جب خطاب کیا تو ان کے خطاب کے دوران ذہن میں رکھیے گا کہ شیر افضل مروت اور سلمان اکرم راجہ کا 36 کا آنکڑا چل رہا ہے. تو ان کے خطاب کے دوران شیر افضل مروت جو ہے اپنی نشست پر کھڑے ہو کر انہوں نے ہوا میں جو ہے دونوں مکے لہرانے شروع کر دیا, اور حاضرین نے بھی مروت کے جو ہے وہ نعرے لگائے. سلمان اکرم راجہ نے خطاب میں کہا کہ یہ ایک منظم پارٹی ہے اور ہم یہاں عمران خان کی وجہ سے کھڑے ہیں. اس پارٹی میں عمران خان کی بات مقدم ہے. اس پارٹی میں کوئی نفاق نہیں ہوگا, اس پارٹی میں کوئی بدتمیزی نہیں ہوگی. آپ پاکستان کا مستقبل ہو, آپ نے عمران خان کے ساتھ کھڑے رہنا ہے. اب یہ نفاق, بدتمیزی, مجھے نہیں پتا یہ کس کے لیے اسپیسیفکلی تھا, لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے اپنے خطاب میں کہا. بیرسٹر گوہر نے بھی خطاب کیا. انہوں نے کہا ہم فوج کی قربانیوں کا برملا اعتراف کرتے ہیں, لیکن پبلک میں خلیج نہیں بڑھنی چاہیے. عوام کے مینڈیٹ کی اگر آپ کو قدر نہیں تو جمہوریت ہاتھ سے چلی جائے گی. غیر جمہوری طاقتیں وہ سپیس لے لیں گی. ملک مشکل دہرائی پر کھڑا ہے. ٹھنڈے مزاج کے ساتھ دانشمندانہ فیصلے کرنے ہوں گے. پاکستان کی سیاست عمران احمد نیازی کے بغیر ناممکن ہے. عوام عمران کو نہیں بھولی, بہت جلد عمران بھی آپ کے ساتھ ہوگا. اس کے بعد جناب علی امین گنڈا پور کو جب خطاب کے لیے بلایا گیا, جب ان کی باری آئی تو ان کو خطاب کے لیے بلایا گیا, تو شیر افضل مروت جو ہے ان کے ساتھ سٹیج کے اوپر آئے اور ساتھ کھڑے ہوئے اور مائک جو ہے وہ پکڑ کر انہوں نے کہا کہ جی ہم برے لوگ ہیں, برے وقتوں میں کام آتے ہیں, اچھے وقتوں میں اچھے لوگوں نے ہمارے لب چھین لیے ہیں. میری زبان بولیں گے ہمارے شیر وزیر اعلیٰ سردار علی امین گنڈا پور. اور اس کے بعد جو ہے علی امین گنڈا پور کے لیے زوردار تالیاں ہوئیں. گنڈا پور کے خطاب کے دوران شیر افضل مروت سٹیج کے اوپر ہی کھڑے رہے. اچھا, یہ بڑی معنی خیز بات ہے, اور مطلب کئی جو تجزیہ کار ہیں, میری وہاں پہ خاص طور پہ جو چند جرنلسٹ وہاں پہ موجود تھے, انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کا شیر افضل مروت کو اس طرح اپنے ساتھ لے کر آنا یہ ایک سگنیفیکنس بڑی تھی. اس کے جو آپٹکس ہیں نا وہ یہ تھے کہ جی شیر افضل مروت از گوئنگ ٹو ریمین ان پی ٹی آئی. شیر افضل مروت کے ساتھ میں کھڑا ہوں اور اس کو کوئی نہیں نکال سکتا. یہ بیسکلی یہ وہ ایک سگنل تھا جو علی امین گنڈا پور نے جو ہے پوری پی ٹی آئی قیادت کو, یہ باقی اور کسی کے لیے تھی یا نہیں تھی, لیکن پوری پی ٹی آئی کی قیادت کو جو ہے انہوں نے ایک یہ میسج دیا ہے کہ اے میرا بندہ ہے. ایون دو آپ جانتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ خود بھی اس وقت جو ہے وہ اپنی ایک سیٹ جو ہے وہ کھو چکے ہیں, جو کے پی کی صدارت تھی وہ ان کے ہاتھ سے جا چکی ہے. لیکن میں اس کے اوپر بھی ابھی تبصرہ کرتا ہوں. پہلے ذرا کچھ اور چیزوں کو ذرا ان کا جو خطاب ہے علی امین گنڈا پور کا, ذرا اس کو اینالائز کر لیں. انہوں نے کہا میں سن رہا ہوں ایک کہہ رہا ہے کہ ان بغیرتوں کے لیے, ان ظالموں کے لیے, ان قاتلوں کے لیے نعرہ لگا رہے ہیں او او او, ان لوگوں کے لیے جن میں انسانیت ہو, جن میں انسانیت نہ ہو ان کے لیے تھو تھو تھو. آئی ایکسپیکٹ سچ تھنگ فرام ہم. ایسی ریاست جو ماں بننے کے بجائے اپنے رہتے لوگوں پر گولیاں برسائے, ایسی ریاست پر, ایسے حکمرانوں پر ہم تھوکتے ہیں. تھو تھو تھو, آپ بھی تھوکیں ان پر. ہمارے جھنڈے پی ٹی آئی کا رنگ سبز ہے, یہ ہم کی نشانی ہے. ہم نے اس سبز رنگ کو ہاتھ میں تھاما ہوا ہے. مجبور نہ کرو, یہ لال رنگ بھی ہے, انقلاب کا رنگ, خون کا رنگ. تم نے ہمارا خون بہایا ہے. اگر ہم نے بدلہ لینے کا سوچ لیا تو ہمارے مخالفین برداشت نہیں کر سکیں گے, کیونکہ ہمارے مذہب نے ہمیں جہاد کا حکم دیا ہے. خون کا بدلہ خون. تو اس کے بعد جو ہے وہ حاضرین نے وہاں پہ جو ہے وہ نعرے لگانا شروع کر دیے. یہاں پر جو ہے وہ خون کا بدلہ خون کے. انہوں نے کہا ہمارا لیڈر عمران خان کہتا ہے میں پاکستان کے لیے تیار ہوں, ہم بھی تیار ہیں. اگر تم بات چیت کے لیے تیار ہو تو یاد رکھو جواب دینا ہمیں بھی آتا ہے. اگر تم ہمارے ہی ٹیکس کی تنخواہ والے ہو, ہمارے ٹیکس کے پیسے سے لیے ہوئے ہتھیار کو ہمارے اوپر استعمال کرو گے تو ہتھیار ہمارے پاس بھی ہیں. میں سپہ سالار کو پیغام دیتا ہوں کہ پاکستان میں دہشت گردی ہے, میرے صوبے میں دہشت گردی ہے. دہشت گردی کی جنگ عوام کی حمایت کے بغیر کوئی فوج نہیں جیت سکتی. ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے تو ہمیں ایک ہونا پڑے گا.
छोड़ दो इन चोरों का साथ, छोड़ दो मैंडेट चोरों का साथ, आओ पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान की आवाम की आवाज़ सुनो, हमारी आवाज़ सुनो। हम हक़ मांगते हैं, आइन का तहफ़्फ़ुज़ मांगते हैं, हम मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती मांगते हैं, और जो हमारे रास्ते में आएगा हम मुकाबला भी करेंगे, हम लड़ेंगे, हम मरेंगे। इमरान खान की क़यादत में हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। मारो नारा के नज़रिया कभी मरता नहीं, ना ही ख़त्म हो सकता है। इमरान खान जेल में बैठकर जीत गया है, और मैंडेट चोरों तुम लोग ऐवानों में बैठकर भी हार गए हो। तो बाद में जलसे के इख्तिताम पर शेर मरवत ने ऐलान किया कि अगला जलसा लकी मरवत में होगा और कारकुनान ज़रूर शिरकत करने आए। तो दिस इज़ व्हाट हैपेंड फैक्चुअली, मतलब जो कुछ एक्चुअली हुआ है वो मैं थोड़ा सा लुबे लुबाब जो है आपके सामने पेश किया है। पहले मैं ज़रा जलसे के ऊपर तबसरा करूँगा, और उसके बाद ओवरऑल ये जो यौम स्याह था, ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में जो है ये किस तरह इसको हम एनालाइज करते हैं, फिर मैं उसके ऊपर आता हूँ। सबसे पहले ज़रा जलसे के हवाले से बात करते हैं। पहली बात तो ये कि स्वाबी में जहाँ पे ये जलसा हुआ है, ये असद कैसर साहब का हल्का है, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली, ये उनका हल्का है। और नाउ असद कैसर इज़ अ स्टॉलवॉर्ट ऑफ PTI, मतलब बहुत बड़ा नाम है, कोई छोटा नाम नहीं है। शहराम तरक्की और मुकामी तहरीक इंसाफ की क़यादत ने जो है वो इस जलसे के इंतजाम किए थे। 3000 कुर्सियाँ बताई गई हैं कि लगाई गई थी, और हाज़रीन की तादाद 10,000 तक बताई जाती है। कुछ फिगर्स 10,000 कह रहे हैं, कुछ फिगर्स जो है वो 15,000 कह रहे हैं। मैं एवरेज इसको 10 से 15 के बीच में ही रखूँगा। इसमें ख़वातीन की तादाद बहुत कम थी। KP में ट्रेडिशनली जब भी वहाँ पे जलसा होता है ख़वातीन की तादाद कम ही होती है। पंजाब और सिंध में फिर भी जो है वो ख़वातीन की तादाद ज़्यादा होती है। ये बताया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा से लोग जो है उनकी तादाद कम थी वहाँ पे, जबकि पंजाब और इस्लामाबाद से जो है लोग आए हैं। पहले भी हमने ये देखा है कि जब वहाँ पे स्वाबी के अंदर या इससे पहले जो है वो संजानी के मुकाम पे भी जब जलसा पहले हुआ था, तो पंजाब वाली साइड से बहुत से लोग जो है उन्होंने पार्टिसिपेशन की थी। अच्छा, दूसरी बात ये कि अली अमीन गंडापुर जो है वो सिर्फ अपने स्क्वाड के लोगों के साथ वहाँ पे पहुँचे। 5 बजे जलसा शुरू हुआ और तमाम कायदीन ने जो है बहुत छोटी छोटी वहाँ पे तकरीरें की। अली अमीन गंडापुर ने निस्बतन जो है एक बड़ी तकरीर की। अच्छा, स्वाबी में तहरीक इंसाफ के जो माजी के जलसे हुए हैं, अगर आप उसके साथ कंपेयर करें तो अब तक के जलसों में सबसे कम तादाद जो है वो इस जलसे की थी। अब आप इस कम तादाद को भी आप हिट समझते हैं या नहीं समझते, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, लेकिन कंपैरेटिवली जो है वो ये तादाद कम थी। 6 अगस्त 2024 को स्वाबी में यहाँ पे जलसा हुआ। इसमें शुरका की तादाद तकरीबन 20 से 25,000 अप्रॉक्सीमेटली बताई जाती है। और एक और जलसा 9 नवंबर 2024 को हुआ था। इसमें शुरका की तादाद भी तकरीबन 15,000 या थोड़ी सी उससे ज़्यादा बताई जाती है। इसके अलावा ये भी इस मरतबा एक जो मेजर डिफरेंस आ रहा है एक शिफ्ट का, वो ये है कि अली अमीन गंडापुर वॉज नॉट हैंडलिंग द अफेयर्स। ये जुनैद अकबर साहब का आप समझ लीजिए कि पहला टेस्ट था। ये पहला टेस्ट कम से कम इतना सक्सेसफुल नहीं हो सका जितना मेरे ख्याल में होना चाहिए था। ये इससे बेहतर शो भी प्रोड्यूस कर सकते थे। एक बात, देयर इज़ नो क्वेश्चन अबाउट दैट कि KP की जो पूरी एक क़यादत है उसके अंदर फ्रैक्चर्स मौजूद हैं, उसमें एक डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ पे मौजूद है। दूसरी बात ये कि पंजाब के हवाले से, पंजाब में जो है जब आपको पता लग चुका था कि इस मरतबा आपको लाहौर में जलसा करने की इजाज़त नहीं मिल रही, तो कम से कम लाहौर से एक बहुत बड़ी तादाद में लोग जो है वो जा सकते थे वहाँ पे, स्वाबी के जलसे के अंदर शिरकत कर सकते थे, लेकिन वो भी वैसे नहीं हुआ। इसके अलावा दीगर पंजाब के शहरों से जो है, मिसाल के तौर पे मैं देख रहा था नईम हैदर पंचोता भी ट्वीट्स कर रहे थे कि जी मैं काफ़िला लेके जा रहा हूँ, मैं लोग लेके जा रहा हूँ, लेकिन ये तादाद बहुत कम थी, ये बहुत कम थी। दूसरी बात ये, अगर मैं होलिस्टिकली ओवरऑल मैं बात करूँ, सो आई वुड कॉल दिस एवरेज जलसा या इवन बिलो एवरेज जलसा। मैं इससे बहुत बड़ा जलसा एक्सपेक्ट कर रहा था। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि कम से कम और कुछ नहीं तो 1 लाख अफराद तो कम से कम होने चाहिए थे इस जलसे के अंदर, कम से कम 1 लाख अफराद होने चाहिए थे। और अगर आपने नहीं कर सके आप, जो कि बहुत बड़ा नंबर होता है, जेन में रखिएगा, ये 1 लाख का नंबर बहुत बड़ा होता है, लेकिन मैं पहले भी ये बात कह चुका हूँ, मैंने अपने पिछले व्लॉग्स के अंदर भी बात की है कि 8 फरवरी के इलेक्शंस को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जितना कहती है धांधली हुई, उस धांधली के एहतजाज को अभी तक आप सड़कों पे या अपने जलसों में नहीं ला सके हैं। वो और चीज़ों के ऊपर बेशक लोग तपे हुए हों, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से और चीज़ों के हवाले से, लेकिन 8 फरवरी के इलेक्शंस को रेजोनेट नहीं कर सके अभी तक आप एहतजाज के अंदर सही तरीके से। अच्छा, दूसरी बात यह कि यौम स्याह तो आप जस्ट लुक एट द वर्ड इटसेल्फ, यौम स्याह, ठीक है, यहाँ पे तो सड़कों के ऊपर जो है ना हू का आलम होना चाहिए था, लिटरली हू का आलम होना चाहिए था। मतलब चाहे आप उसको पहिया जाम हड़ताल करें, जो भी करें, आप उसको शटर डाउन हड़ताल करते हैं, कुछ भी करते, ऐसा कुछ भी नहीं किया गया लीडरशिप की जानिब से, डिलिबरेटली नहीं किया गया। सलमान अकरम राज साहब ने खुद ये बात कह दी हुई थी कि हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। जब आप नहीं करेंगे तो फिर ऑब्वियसली उसका इम्पैक्ट भी कोई नहीं आएगा। लाहौर में तो हार्डली कोई एक्टिविटी हुई, कुछ भी नहीं आपने देखा।
اور ویسے بھی میں نے پہلے یہ بات کہی تھی کہ سب سے بڑا جو فالٹ تھا وہ آپ کا یہی تھا کہ آپ نے اس دن فال کر رہا تھا جس دن ٹرائی سیریز کا میچ لاہور میں ہو رہا ہے پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان. اور میں نے جو دیکھا وہاں پہ, میں جس طرح آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں خود قذافی اسٹیڈیم میں تھا, تو 2 بجے میچ شروع ہوا تو اس وقت بہت تیز دھوپ تھی, تو تعداد جو ہے لوگوں کی کم تھی, لیکن جس طرح مغرب کی طرف جو ہے وہ میچ جا رہا تھا, کراؤڈ جو ہے وہ بلٹ اپ ہونا شروع ہو گیا. اور ونس ہم لوگ ایکچولی جب وہ اسٹیڈیم کی لائٹس آن ہوئی اور مغرب جو ہے ہو چکی تھی, کھچا کھچ بھرا ہوا تھا پورا اسٹیڈیم, کھچا کھچ وہاں پہ لوگ جو ہے وہ آئے ہوئے تھے. تو میرا خیال میں پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے وہ بڑا ہی انتہائی فلاپ قسم کا جو ہے وہ آج کا دن گزارا ہے. لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں, مہربانو قریشی جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی, انہیں گرفتار کیا گیا, لیکن کوئی خاطر خواہ قسم کا امپیکٹ جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا. اچھا, ایک اور جو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ دفعہ 144 جو ہے وہ آج نافذ کی گئی ہوئی تھی پورے پنجاب کے اندر اور بلوچستان کے اندر, لیکن اس کے باوجود عطا اللہ تارڑ کی جانب سے جو ہے وہ ایک جلسہ اس سے خطاب کیا گیا. احسن اقبال صاحب نے جو ہے وہ عطا اللہ تارڑ نے لاہور میں اور احسن اقبال نے ناروال میں جلسے سے خطاب کیا. اب آپ اسی سے صرف اندازہ لگا لیجئے کہ کتنے ڈیول سٹینڈرڈز ہیں کہ ایک جگہ پاکستان تحریک انصاف کو آپ مینار پاکستان پہ جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دیتے, لیکن وہیں پہ آپ کا جو ہے وہ لاہور کے اندر جو ہے وہ جلسہ ہو رہا ہے, ناروال کے اندر جلسہ ہو رہا ہے, اور اس جلسے سے جو ہے وہ خطاب بھی ہو رہا ہے. اب اسی موقع کے اوپر جو ہے کل, یعنی کہ مجھے نہیں پتا ویڈیو آپ کب دیکھ رہے ہیں, اتوار والے دن جو ہے ہارس اینڈ کیٹل شو کی افتتاحی تقریب بھی ہونے جا رہی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ بھی ایک بڑا ایونٹ ہے, بہت بڑا ایونٹ ہے, کوئی چھوٹا ایونٹ نہیں ہے, وہ بھی لاہور کے اندر ہونے جا رہا ہے. تو گورنمنٹ نے جو ہے, مجھے نہیں پتا یہ ان کی قسمت ہے یا ٹائمنگ اس طرح ہوئی ہے یا واٹ ایور ہیز ہیپنڈ, لیکن کم از کم لاہور میں جو ہے لوگوں کسی اور سائڈ پہ لگ گئے ہیں. ایک دن جو ہے وہ میچ پہ لگ گئے اور اگلے دن جو ہے وہ ہارس اینڈ کیٹل شو کے اندر لگ گئے. تو لوگوں کی, اور اس سے ایک دن پہلے یعنی کہ 8 سے پہلے 7 تاریخ کو جو ہے وہ قذافی اسٹیڈیم کی افتتاحی تقریب میں لگ گئے. تو یہ 3 دن جو ہیں جو گزر رہے ہیں لاہور کے اندر, وہ سارے ہی ایکٹیویٹیز کے گزرے ہیں, اور اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج کی نظر ہی نہیں آیا. عالیہ حمزہ صاحبہ جو ہے ان کو چیف آرگنائزر تو بنایا گیا, انہوں نے جا کے کوشش بھی بڑی کی کہ ان کو کورٹ سے جو ہے اس قسم کی کوئی پرمیشن مل جائے, ان کو پرمیشن پھر بھی نہیں مل سکی جلسہ کرنے کی. تو اگر جلسہ کرنے کی پرمیشن نہیں تھی تو کم از کم اور کچھ نہیں, اور لاہور اور کم از کم بھائی 20-25-30 ہزار بندہ تو نکالتا سڑکوں کے اوپر آج احتجاج کے لیے, کچھ بھی نظر نہیں آیا. تو لاہور یا پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے, جس میں حماد اظہر بھی آتے ہیں, جس میں اور بھی دیگر لوگ بھی آتے ہیں, بری طرح فلاپ ہو رہی ہے. اور مجھے یہ میری پریڈکشن ہے کہ اگر یہ رپورٹ, یہ جینون رپورٹس جو ہیں, اگر وہ عمران خان صاحب تک جب جیل کے اندر پہنچیں گی, ہی وڈ ناٹ بی اے ویری ہیپی مین. اور باقی ان کے یوٹیوبرز وغیرہ جو ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے یوٹیوبر جو بھی اس کی ایک امیج بلڈنگ کرتے رہیں, اس کے اوپر جو ہے وہ پھولوں کی سیج سجاتے رہیں, میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. میرے پاس جو فیکچوئل سچویشن ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف اس سے بہت بہتر شو کر سکتی تھی, کیونکہ جو میں نے آج بھی جو سپورٹ میں نے دیکھی ہے لوگوں کے اندر وہ موجود ہے, لیکن ان لوگوں کو وہاں سے نکال کے اس سائڈ پہ لانا جو ہے وہ کہیں پہ نظر نہیں آ رہا, بالکل بھی کہیں پہ نظر نہیں آ رہا. سو یہ اپڈیٹس تھی میرے پاس, جو کم از کم اپڈیٹس ہے وہ یہ ہے. آگے آپ کی رائے ہے, جو بھی آپ رائے رکھتے ہیں آپ نیچے کامنٹ سیکشن میں آگاہ کر سکتے ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.